ऑलराइट, अब हम लेते हैं एक और लफ्ज दीन. आप जानते हैं दीन यानी जिंदगी का निज़ाम, जैसे दीन इस्लाम. तो दीनुहु क्या होगा? उसका दीन. वही हु हुम का ई कुम ना जोड़ेंगे हम. इस तरह हम हर लफ्ज के साथ जोड़ सकते हैं, तो हमको इन्हें इंशाल्लाह इसकी प्रैक्टिस आ जाएगी. तो तर्जुमा कीजिए, दीनुहु उसका दीन, दीनुहुम सबका दीन, दीनुका आपका दीन, दीनी मेरा दीन, दीनुकुम आप सबका दीन, दीनुना हमारा दीन. ठीक है, मेरे बात दोहराइए 3 बार. दीनुहु दीनुहुम, दीनुहु दीनुहुम, दीनुहु दीनुहुम, दीनुहु दीनुहुम, दीनुका दीनी, दीनुका दीनी, दीनुका दीनी, दीनुका दीनी, दीनुकुम दीनुना, दीनुकुम दीनुना, दीनुकुम दीनुना, दीनुकुम दीनुना. माशाअल्लाह, मेरे साथ पढ़िए. दीनुहु दीनुहुम, दीनुका दीनी, दीनुकुम दीनुना. फिर से, दीनुहु दीनुहुम, दीनुका दीनी, दीनुकुम दीनुना. माशाअल्लाह. अल्लिम. अब हम लेते हैं अरबी बोलचाल. बस एक जुमला अरबी जबान में है माँ. माँ का मतलब है क्या, राइट. दूसरे भी माना है, लेकिन यहां हम लेते हैं माँ का मतलब है क्या. तो मैं पूछ रहा हूं माँ दीनु का, जिससे कबर का दूसरा सवाल कहा जाता है. पहला सवाल क्या है? मन रब्बु का, कौन है आपका रब. तो आप क्या बोलेंगे? अल्लाह हम सबको तौफीक दे सही जवाब देने की. रब्बी अल्लाह. दूसरा सवाल है माँ दीनु का, क्या है तुम्हारा दीन, या क्या है आपका दीन, क्या है तेरा दीन. दीनी मेरा दीन अल इस्लाम है. ठीक है, तो जवाब दीजिए. माँ दीनु का, दीनी अल इस्लाम. फिर से, माँ दीनु का, दीनी अल इस्लाम. अलिम. तो हमने इस सबक में क्या सीखा? इन टुकड़ों को, हु हुम का ई कुमना, ये कुरान मजीद की हर लाइन में है. ठीक है, तो मेरे साथ पढ़िए इन 6 टुकड़ों को. 3 बार पढ़ेंगे हम. बिस्मिल्लाह. हु हुम का ई कुम ना. फिर से, हु हुम का ई कुम ना. फिर से, हु हुम का ई कुम ना. माशाअल्लाह. अलिम. अब मैं आपको डॉक्टर फारूक, जिनसे मैं टर्की में मिला था इस्तांबुल में, उनका एक दिलचस्प टिप बताने जा रहा हूं. जिन्होंने एक टर्किश बूढ़ी औरत को कहा कि, जिसने कहा था कि मुझे अरबी नहीं आती, बहुत मुश्किल है. उन्होंने कहा कि मैं 4 मिनट में तुमको 8 अल्फाज सिखाता हूं. पहले तो किताब, ये टर्की में भी किताब ही कहते हैं, कलम भी टर्की में कलम ही है. सा जो है घड़ी को कहते हैं, और जवाल मोबाइल को कहते हैं. तो उन्होंने 4 चीजें ली, किताब, राइट, कलम, और सा यानी घड़ी, राइट, और जवाल यानी मोबाइल. तो अब उनका एक्शन बहुत इंटरेस्टिंग था, और मैं कहूंगा आप लोग भी इसी एक्शन के जरिए आप लोगों को पढ़ा सकते हैं. मसलन उन्होंने कहा क्या कि सामने झुकते हुए, किताबू का, फिर कहा किताबी. ठीक है, उसके बाद कलमू का, कलमी, राइट. उसके बाद साअतू का, साअती. ठीक है, उसके बाद जवालू का, जवाली, मेरा जवाल. तो आप भी मेरे साथ इसको रिपीट कर सकते हैं. सर रिपीट कीजिए. क्या कहेंगे इसको? किताबू का, किताबी. उसके बाद कलम लेते हैं हम, कलमू का, कलमी. उसके बाद साअतू का, साअती. उसके बाद जवालू का, जवाली. माशाअल्लाह. तो अपने साथी को सिखाइए. अल्लिम. ऑलराइट, तो अब हम आते हैं आगे नुक्ते तालीम की तरफ. हमने सीखा था कि हमारे दिमाग में 10,000 करोड़ सेल्स हैं, खलिए हैं, मगर हमारा दिमाग काम कैसे करता है? मैंने तो पीएचडी कर ली, लेकिन मुझे कहीं नहीं बताया गया किसी कोर्स में कि दिमाग कैसे काम करता है. अब आप सीखिए.
ایسا نہیں ہوتا کہ ہر ایک خلیے میں ایک چیز ہوتی ہے. ایک خلیے میں جو ہے ایک سیل میں چھت ہوتی ہے, دوسرے سیل میں فرش ہوتا ہے, تیسرے سیل میں کمپیوٹر, چوتھے سیل میں کیمرہ. نہیں, ایسا نہیں ہوتا. پھر ہوتا کیسے؟ اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. ایک لفظ لیجئے فیل. آپ نے سیکھا تھا کہ ہر سیل کی 22 یا 20,000 تک شاخیں ہیں, جیسے ہر سیل ایک درخت کی طرح ہے, اور ہر سیکنڈ میں وہ شاخیں ایک دوسرے سے 500 بار ملتی اور بچھڑتی ہیں. تو جب میں کہہ رہا ہوں فیل, یعنی انگلش کا نہیں, عربی کا فیل یعنی ہاتھی, تو جب میں کہہ رہا ہوں فیل تو ہوا کیا, آپ کے ذہن میں ہزاروں لاکھوں خلیوں کی شاخیں, برانچز, وہ ایک بار ملی اور بچھڑ گئی. میں کہوں فیل پھر سے, تو پھر سے وہی جو ہے شاخیں, برانچز سیلز کی ملیں گی اور بچھڑ جائیں گی. تو گویا سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, جیسے آسمان میں ابر جب ہوتا ہے تو پلس اور مائنس چارجز ہوتے ہیں, تو جب وہ ملتے ہیں تو ایک بجلی چمکتی ہے. تو گویا ایک بجلی جو ہے آپ کے ذہن میں چمکتی ہے جب میں کہتا ہوں فیل, اور وہ خاص بجلی بار بار چمکتی ہے. اگر آپ خود سے کہیں فیل, آپ کہیے فیل, تو کیا ہوگا, آپ کے ذہن میں ایک دوسری بجلی چمکے گی. اگر آپ کو اسپیلنگ معلوم ہے, جیسے فا یا لام, جو ان پڑھ ہے اس کو نہیں معلوم ہوگا, تو وہ فا یا لام جو ہے نا, وہ اسپیلنگ, اس کے لیے الگ بجلی, الگ کنیکشن دماغ میں سٹور ہوگا. اگر شیپ ہے, لفظ کا شیپ فیل کا, تو آنکھ میں جو ہے اس کے شیپ کی الگ بجلی ہوگی. اور اگر جذبات ہوں, یعنی مثلا آپ نے ہاتھی پر سواری کی ہو, آپ کو مزہ آیا ہو, یا گر پڑے ہوں, ٹانگ ٹوٹ گئی ہو, تو وہ جذبات اچھے یا برے, وہ بھی فیل کے ساتھ جو ہے وہ الگ بجلی میں جڑیں گے. اسی طرح میں کہہ رہا ہوں فیل عربی کا, اور ہو سکتا ہے بہت سے لوگوں کو ابرہہ کی سٹوری یاد آ رہی ہوگی. کیوں کہ جب آپ نے سٹوری سیکھی اور فیل کا لفظ سیکھا, تو دونوں بجلیاں ایک ساتھ ذہن میں جو ہے پیوست ہوئی ہیں. تو جب آپ ایک چیز کو حرکت دیتے ہیں تو دوسری بجلی بھی اس کے ساتھ جاگ جاتی ہے. اسمیل بھی, جیسے آپ کسی گلی سے گزرتے ہیں تو کوئی خوشبو آتی ہے, تو بعض وقت آپ کو پرانا زمانہ کوئی واقعہ یاد آتا ہے. کیوں کہ وہ واقعہ اور خوشبو دونوں بجلیاں ایک ساتھ پیوست ہوئی تھیں, ایک ساتھ ریکارڈ ہوئی تھی. وہ دل کے تار نہیں, دماغ کے تار ہل جاتے ہیں. بہرحال, اور آپ کو معلوم ہے پکچر از ورتھ 1000 ورڈز, ایک تصویر جو ہے وہ 1000 الفاظ کا بدلہ بن جاتی ہے, یعنی اس سے بہتر ہے. یعنی اگر آپ نے فیل زندگی میں نہ دیکھا ہو, اور میں کہوں کہ فیل ایک کالا جانور ہوتا ہے, اس کے 4 بڑے بڑے پیر ہوتے ہیں, اس کی ایک سونڈ ہوتی ہے, وغیرہ وغیرہ, سارے 1000 باتیں کرنے کے بجائے ایک فوٹو دے دیں آپ فیل, تو پتہ چل جائے گا کہ فیل کیا ہے. ٹھیک ہے, اور اس سے بھی پاورفل یہ ہو کہ میں اس فیل کو آپ کے اسٹیج کے سامنے لا لوں, یا اس سامنے آپ کے فیل کو لا لوں اور بتاؤں یہ ہے فیل. تو جب آپ اس کو سامنے دیکھیں گے یا ویڈیو دیکھیں گے تو اس کا رجسٹریشن بہت پاورفل ہوگا. یہ ہے دماغ کے کام کرنے کا طریقہ. اس کو ہم کس طرح استعمال کر سکتے ہیں قرآن سیکھنے کے لیے, انشاءاللہ اس کو اگلے ٹپ میں دیکھیں گے. الحمدللہ اس سبق یعنی 3 کے ختم پر ہم نے 33 الفاظ سیکھے, 1 2 3 تینوں لیسنز میں, جو قرآن میں 12,090 بار آتے ہیں. الحمدللہ. یاد رکھیے 7 ہوم ورکس کو, اور ٹیچر بننے کی کوشش کیجیے. ہر چیز آسان ہے.